बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, इत्तेफाक से इस व्लॉग का मौजू भी शेख रशीद है, लेकिन सियासी हवाले से नहीं बल्कि उसके एक और बयान की वजह से जो पाकिस्तान की तकदीर में बहुत अहम मामला रहा है। खुदा झूठों के मुंह से भी सच निकलवा लेता है। शेख रशीद के मुसल्लमा और मुस्तनद और सिक्का बंद झूठा होने में तो किसी को शक नहीं, खुद उसको भी शक नहीं, क्योंकि उसने एक मरतबा खुद बयान दिया था कि मैंने फैसला किया कि आइंदा से मैं सच बोलूँगा। तो वो आइंदा शायद आज से शुरू हुआ या कल से शुरू हुआ जब उसने ये बयान दिया। शेख रशीद ने बयान दिया कि हमने इतराफ़ किया कि हमने अमेरिका की जंग लड़ी। आपको याद होगा कि जमात इस्लामी का मीर सैयद मुनव्वर सर ने एक मरतबा कहा था कि ये अमेरिका की जंग है, तो पूरा रियासती सिस्टम उनके पीछे पड़ गया था कि ये तो गद्दार है, ये तो पता नहीं किसका एजेंट है और ये मुल्क दुश्मन है। इस तरह की बातें की गई थी। और वही बात ये शेख रशीद ने, जो घर का गवाह है, जो ख्वाजा का गवाह है, उसने बयान दे दिया है। उसने कहा है कि हमने अमेरिका की जंग लड़ी। उसका बयान मैं कोट अनकोट बताता हूँ कि हमने अमेरिका की खातिर अपना पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह करा लिया। अमेरिका की खातिर दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में हमारे 80,000 अफराद हिलाक हुए। ये शहीद का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया उसने, लेकिन अफसोस कि अमेरिका हमारी कुर्बानियों को तस्लीम नहीं कर रहा, इनका इतराफ़ नहीं कर रहा। ये आखिरी हिस्सा गलत है। अमेरिका ने हमारी कुर्बानियों के बदले में अरबों डॉलर दिए हैं और इसकी बदौलत लोगों ने ऑस्ट्रेलिया में और पता नहीं तुर्की में और पता नहीं कहाँ कहाँ जजीरे भी ख़रीद लिए हैं और बहुत बड़े बड़े विला भी अमेरिका में ख़रीदे हैं। अमेरिका ने कुर्बानियों का सिला तो पूरा दिया है, लेकिन उससे गर्ज नहीं, वो तो एक अलग मामला है। लेकिन ये शेख रशीद का एतराफ़ है कि हमने जितनी भी कुर्बानियाँ दी, जो भी जंग लड़ी, अमेरिका की खातिर लड़ी। और आज उससे शिकवा ये हो रहा है कि वो कुर्बानियों को इतराफ़ नहीं कर रहा। तो उसकी वजह शायद ये है कि उसने अब मज़ीद डॉलर देना बंद कर दिए हैं और अब वो डॉलरों के बगैर ही कुर्बानियाँ मांग रहा है। पता नहीं किस किस्म की कुर्बानियाँ मांग रहा है। और अमेरिका को हुक्म देने की तो ज़रूरत नहीं, उसको एब्सोल्यूटली नॉट कहने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि अमेरिका ने अपने फ़ौजी पाकिस्तान में उतार दिए हैं और वो शाही मेहमान नवाजी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। किसी को ज़रूरत नहीं है कि इस पर बयान भी दे सके। यानी बयान तो दे रहे हैं लोग, लेकिन वो अखबारात में छप नहीं रहे, टीवी पर नशर नहीं हो रहे, किसी मुज़ाकरे में, टीवी टॉक शो में उन पर कोई तनकीदी बहस नहीं हो रही। एक हर तरफ एक यस सर और बहुत अच्छा की सदाएँ चल रही हैं, लेकिन कोई एतराज़ नहीं कर रहा कि आखिर जितनी अमेरिकी फ़ौजी पाकिस्तान में क्यों आए। और झूठ कितना बोला जा रहा है कि जनाब वो कागज़ात मुकम्मल नहीं है। भी कागज़ात अमेरिकी फ़ौजियों के क्यों मुकम्मल नहीं है और वीज़े पासपोर्ट के बगैर वो कैसे आए हैं और कैसे रह रहे हैं। ये सारे सवालात जो हैं इसलिए बेमानी है कि इनका कोई फ़ायदा नहीं है। आप जो मर्ज़ी एतराज़ करें, फ़ैसले करने वाले ने तो फ़ैसला किया हुआ है कि अमेरिका की खातिर लड़ना है। जब भी अमेरिका हुक्म देगा हम लड़ेंगे। अमेरिका को इनकार हमने करने का अमेरिका को इनकार करने वाली बात हमारे ख़मीर में शामिल ही नहीं है। तो ये परवेज़ मुशर्रफ ने जो जंग छिड़ी थी अमेरिका के लिए, उसका एतराफ़ तो उसने खुद अपनी किताब में भी किया। और हैरत की बात है कि उसकी किताब भी टीवी चैनल्स पर उसकी किताब के इक़्तिसाबात का कोई हवाला दे नहीं सकता। अगर कोई देगा तो वो सेंसर हो जाएंगे। उसने बताया कि किस तरह हमने आदमी उठा कर अमेरिका को बेचे और किस तरह अमेरिकी बमबारी को हमने ओन किया और किस तरह हमने अमेरिका को अड्डे दिए। और ये साबित बात है कि अफ़गानिस्तान में जो पता नहीं 80,000 या 85,000 ड्रोन हमले हुए, पाकिस्तान की सरज़मीन से हुए और उनका पूरा मुआवजा लिया गया। बंदे उठाने का भी मुआवजा लिया गया, बंदे बेचने का भी मुआवजा लिया गया, हत्ता कि आफ़िया सिद्दीकी के मसले पर भी परवेज़ मुशर्रफ ने डॉलर खड़े किए। और ये जो इमरान खान है, इनके आपने बहुत से क्लिप देखे होंगे जो पिछले दिनों उनके मुखालफों की तरफ से भी जारी किए जाते रहे कि जनाब माजी में तो आप ये कहते थे अमेरिका की जंग बुरी है, ये हम अमेरिका की खातिर अपने बंदे मरवा रहे हैं, डॉलरों की खातिर अपने बंदे मरवा रहे हैं और अफ़गानिस्तान में ताकत मसले का हल नहीं है, अमेरिका को अफ़गानिस्तान से निकल जाना चाहिए। परवेज़ मुशर्रफ ने अमेरिका की जंग लड़ी, ये सारी बातें इमरान खान ने की हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन जो बात ओझल रह गई है या जिस पर तवज्जो कम है वो ये है कि इस जंग में इमरान खान पूरी तरह अमेरिका के साथ था, मुशर्रफ के साथ था, मुशर्रफ के हमकदम था। उसने ये जो मुखालफाना तकरीरें की हैं उस वक्त की हैं जब परवेज़ मुशर्रफ ने इसे लारा देकर असम्बली में सिर्फ एक सीट थी और इसका जो वज़ीर-ए-आज़म बनने का सपना था वो मुशर्रफ ने पूरा नहीं किया। इमरान खान की जगह उसने जमाली को वज़ीर-ए-आज़म बना दिया। तो उसके बाद से इमरान खान परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ हुआ। ये रिकॉर्ड की बात है, आप सब देखते रहें। रेफरेंडम तक ये मुशर्रफ के साथ था और इमरान खान का बयान था
کہ مشرف نے امریکہ کی یہ جو اس دہشت گردی والی جنگ ہے اس میں جو ساتھ دینے کا فیصلہ کیا، کوٹ ان کوٹ اس کے لفظ ہیں کہ یہ موجودہ حالات میں ایک بہترین فیصلہ تھا، بہترین فیصلہ ہے، اور اس فیصلے کی حمایت میں وہ پبلک کو بھی کنونس کرتا رہا اور اس کے لیے مہم چلاتا رہا پرویز مشرف کے لیے، اس کو پاکستان کا نجات دہندہ قرار دیتا رہا۔ لیکن جب اس سے کیے گئے وعدوں کے برعکس اس کو اسمبلی میں سیٹیں نہیں ملیں بلکہ 1-2 سیٹیں ملی اور پھر حکومت کافلی کو مل گئی تحریک انصاف کی بجائے، تو اس کے بعد سے پھر یہ یکا یک محب وطن ہو گیا اور امریکی جنگ کے خلاف ہو گیا، صرف اپنے ووٹروں کو دھوکہ دینے کے لیے۔ اور اب بھی یہ امریکہ کے پوری طرح ساتھ ہے، مسئلہ صرف یہ ہو گیا ہے کہ جو بائیڈن چونکہ ڈیموکریٹ ہے وہ اس کو لفٹ نہیں کرا رہا، یہ سلیکٹڈ ہے، ایک جعلی اور ووٹ چوری کے ذریعے سے حکومت میں آئے اس لیے وہ اس کو لفٹ نہیں کرا رہا۔ لیکن امریکہ کے ساتھ ہمارے معاملات پورے کے پورے جیسے ماضی میں چلتے آ رہے ہیں اب بھی چل رہے ہیں۔ عمران خان کو غصہ جو بائیڈن پر ہے، امریکہ پر نہیں، کیونکہ جو بائیڈن کسی اور سے معاملات طے کر رہا ہے۔ تو ناظرین، چلتے چلتے میں شہباز شریف کی حکمت عملی پر ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ شہباز شریف نے کہا کہ ہم مصالحت چاہتے ہیں، قومی حکومت بننی چاہیے، اور ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ اگلے الیکشن کی گارنٹی ہو کہ وہ منصفانہ ہوں گے۔ اس سے قطع نظر کہ ایک دن پہلے انہوں نے کراچی کے جلسے میں کیا کہا تھا اور یہ یو ٹرن انہوں نے کس طرح لیا، شہباز شریف نے اتنا بڑا کہ کراچی کے جلسے میں تو یہ کہا تھا کہ ہم اس حکومت کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور اگلے ہی دن یہ کیسے اتنا بڑا یو ٹرن لے لیا کہ ہم تو اس حکومت کو کچھ بھی نہیں کہنا چاہتے، ہم تو چاہتے ہیں کہ صرف اگلا الیکشن منصفانہ ہو۔ اس سوال کو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن یہ بتائیے کہ کیا منصفانہ حکومت کی گارنٹی ان لوگوں سے مانگی جا رہی ہے جنہوں نے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا فیصلہ کر لیا، اس کے ٹھیکے بھی دے دیا، اس کے لیے اربوں خربوں روپے کی رقم بھی مختص کر دی ہے؟ ان لوگوں سے یہ چاہتے ہیں کہ یہ وہ الیکشن منصفانہ ہونے کی گارنٹی کرائیں۔ حضور بات یہ ہے کہ اگر اپوزیشن نے دباؤ نہیں ڈالا تو یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین آ جائے گی اور پھر آپ کا کریا کرم کر دے گی۔ اگر آپ نے دباؤ نہیں ڈالا، اور نظر آ رہا ہے کہ شہباز شریف دباؤ ڈالنے کے فیصلے سے قطعی طور پر منکر ہیں، اور انہوں نے قومی حکومت کا کوئی معنی مطلب ہی نہیں ہے۔ بہرحال مریم نواز صاحب نے اس تجویز کو مسترد کر دیا ہے اگلے دن یہ بیان دے کر کہ شہباز شریف نے ایسی بات نہیں کہی ہوگی، یعنی بجائے یہ کہ وہ یہ کہیں کہ چچا جان غلط کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ چچا جان نے یہ بات کی ہی نہیں ہے، اور یہ کون سی قومی حکومت۔ اور ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ یہ جو قومی حکومت کی بات کی ہے شہباز شریف نے، یہ کسی اور کی خواہش ہے، اور کسی اور سے مراد نواز شریف نہیں ہے، اور نہ ہی کسی اور سے مراد عمران خان ہے، بلکہ کوئی اور ہے جو اس دلدل میں پاکستان کو پھنسانے کے ذمہ دار ہیں، اور اب وہ سوچ رہے ہیں کہ اس دلدل سے کیسے باہر نکلیں۔ اور دلدل کی حالت یہ ہے کہ پاکستان کے قرضے، پاکستان کے جی ڈی پی ایسے بڑھ گئے ہیں، اور آئندہ 50 سال تک بھی ان قرضوں کو اتارنے کا کوئی بندوبست پاکستان کے پاس نظر نہیں آتا، کیونکہ پاکستان کی پیداوار مسلسل گر رہی ہے، ہر طرح کی پیداوار گر رہی ہے، یہاں تک کہ یہ جو نام نہاد ایک ڈھکوسلا انہوں نے بنایا تھا کہ تعمیراتی کنسٹرکشن کی جو صنعت ہے وہ ترقی کر رہی ہے، اس سے روزگار نکلے گا، اس کا بھی بیڑا غرق کر دیا انہوں نے۔ یہ 1-2 دن تک آپ تک خبر پہنچ جائے گی، اور معیشت ہی نہیں، سماج اور حکومتی ڈھانچے کا بھی بیڑا غرق کر دیا گیا۔ کل آپ نے دیکھا کہ کراچی میں بریک ڈاؤن ہوا بجلی کا، بارش سے پہلے، اور بارش کے بعد دوسرا بریک ڈاؤن ہوا، اور کراچی کی 80-90% آبادی کو بجلی سے محروم کر دیا گیا۔ اس طرح کا واقعہ پہلے کبھی نہیں ہوا۔ یعنی یہ ہے کہ سسٹم ختم ہو رہا ہے، اور پولیس کا سسٹم اس طرح ختم ہو رہا ہے کہ آپ ہر روز یہ خبر پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، ٹی وی پر دیکھتے ہیں، اگرچہ فلیش نہیں ہوتی، کہ فلاں جگہ 4 سال کے بچے کو قتل کر دیا گیا، فلاں جگہ 8 سال کی بچے کو قتل کر دیا گیا۔ بچوں کا اغوا اور قتل اب کھیل بن گیا ہے مجرموں کے بائیں ہاتھ کا، کہ انہیں پتہ ہے کہ ہمیں کوئی گرفت میں نہیں لے گا۔ ڈکیتیاں اور چوری اور قتل کی وارداتیں جس طرح کئی 100% اضافے سے انہوں نے ایک قیامت برپا کر دی ہے، کوئی اس کو نوٹس لینے والا نہیں۔ مطلب یہ ہے کہ پولیس کا ادارہ بھی تباہ کر دیا گیا ہے، اور جو سوشل ڈھانچہ ہے وہ بھی ہمارا تباہ ہو رہا ہے، انارکی نظر آ رہی ہے، سماج میں کوئی رکاوٹ باقی نہیں رہی، انتظامی سطح پر کوئی رکاوٹ باقی نہیں رہی۔ عمران خان کی تمام توجہ کرپشن کی طرف ہے، اس نے اپنے ساتھیوں کو کھلا لائسنس دے دیا ہے کہ میں چونکہ واحد چوائس ہوں، میرا کوئی متبادل نہیں ہے، اس لیے بے فکر ہو کر اس ملک کو لوٹو، اور وہ لوٹ رہے ہیں۔ آٹا چینی سے لے کر ہر چیز تک وہ لوٹ مار ہو رہی ہے، اور اس کے علاوہ اس کی دوسری توجہ یہ ہے کہ پولیس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا، عدلیہ کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا،
चुनाचे जब इदारे हुकूमत की ज़ाती हुकूमत के हुक्मरानों के ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल होंगे और कानून और इंसाफ का दामन छोड़ देंगे, तो फिर जो मुल्क में अनारकी पैदा होगी वो अनारकी पैदा हो चुकी है। तो जो कुछ हजरात ये चाहते हैं कि अब एक कौमी हुकूमत बनाई जाए, कौमी हुकूमत का मतलब ये है माइनस नवाज शरीफ, माइनस मरीम और इमरान खान की पार्टी इसमें शामिल हो, ये मुल्क से कोई दोस्ती नहीं है और मुल्क का ये कोई भला नहीं है। शहबाज शरीफ ये तजवीज़ देकर, ये इस तरह के फार्मूले लाकर मुल्क के साथ भी दगा कर रहे हैं और पीडीएम के साथ भी दगा कर रहे हैं और मुस्लिम लीग नून के साथ भी दगा कर रहे हैं और नवाज शरीफ के साथ भी दगा कर रहे हैं। अच्छी बात है कि मरीम नवाज ने और शाहिद खाकान अब्बासी ने फौरी तौर पर इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। खुदा शहबाज शरीफ को कुछ समझदारी की तौफीक दे। नाज़रीन, इसी दुआ पर खुदा हाफिज़ कहता हूँ।